जिंदा बाबरकत नाम में एक बार फिर आपकी सलामती हो। जैसे कि हम कलाम मुक़द्दस में से बुक ऑफ एक्ट्स की स्टडी कर रहे हैं, तो आज खुदावंद के फजल से हम पालूस की इस जर्नी के आखिर में हैं। हमने देखा कि किस तरह इस सारी जर्नी में किस तरह खुदा ने अपने बंदे की मदद की और आखिरकार वो माल्टे से रवाना होते हैं, तो फिर वो रोम में पहुंचते हैं और हम देखते हैं कि खुदावन इस बंदे को वहाँ पर कसरत के साथ इस्तेमाल करता है। वो मूसा की और तुरैत और नबियों के सहीफ़ों से यीशु की बाबत समझा कर सुबह से शाम तक उनसे बयान करता रहा। अब आगे हम पढ़ते हैं वर्स 24 में, वो बाज़ ने उसकी बातों को मान लिया, वो बाज़ ने ना माना। हम अक्सर इस बात से भी कभी कभी थोड़ा सा सैड कह लें या थोड़ा सा डिस्करेज हो जाते हैं कि कई दफ़ा आप अपनी पूरी कोशिश करते हैं, आप गवाही देते हैं, ऐसा होता है कि हमें फ्रूट नज़र नहीं आता, या हम कहते हैं कि यार मेरा ये सारी स्ट्रगल, सारी स्टडी, ये सारी कोशिश नाकाम ही गई है। बल्कि पिछले वीक ही मेरी जब मायदा से बात हुई तो उसने मुझसे शेयर किया कि मैं अपनी फैमिली को कन्विंस करने की कोशिश कर रही, लेकिन आगे से उल्टा ही वो मुझ पर हैवी हो जाते हैं और आगे से क्रॉस क्वेश्चन, यानी कि फील होता है कि यार मैं कुछ कहने की कोशिश कर रहा हूँ, ये समझ ही नहीं रहे। और इसी तरह मैं अक्सर बेटी से भी बात करता हूँ, शी इज़ स्ट्रगलिंग विद हिज फैमिली, अपने हस्बैंड के लिए, उसकी हस्बैंड की फैमिली के लिए, और उसके फ्रेंड्स हैं, मुस्लिम हैं, और बहुत से दुनिया में ऐसे खुदा के खादम है, सच्चाई के साथ, दिलजमी के साथ, खुदा की रूह के साथ बंधे हुए खुदा की मुनादी करते, कलाम की मुनादी करते, अपनी ज़िंदगियाँ वक्फ कर दी हैं सुबह से लेकर शाम तक, हर रोज़ वो खुदा की मुनादी करते हैं। और कई दफ़ा में फ्रूट नज़र नहीं आता, कई दफ़ा ऐसा लगता है कि बस यार ये तो फजूल ही टाइम गया। तो जब ये मैं बयान पढ़, बाज़ ने उसकी बातों को मान लिया और बाज़ ने ना माना। तो मुझे तसल्ली हो गई, जो मैं आपको तसल्ली दे सकता हूँ कि पौल जैसा बंदा, जिसके बारे में हम पढ़ते हैं कि पीछे ही 3 महीने पहले ही जब वो माल्टा के जजीरे पर पहुंचता है, तो खुदा उस शख्स को कितना इस्तेमाल करता है कि उस वजह से वहाँ पर हर तरह के बीमार लाए गए तो उसने शिफा दे दी। वहाँ पर एक तरह से चर्च कायम हो गया। वहाँ पर आज अगर माल्टा जाएँ तो वहाँ पर जो चर्चेज़ या मसीहत कायम है वो सिर्फ उस वक़्त से है। खुदा यीशु मसीह ने खुद कहा, एक तमसील आपको याद होगी, खुदा यीशु मसीह ने बीज बोने वाले की तमसील बयान की। बीज बोने वाले की तमसील को अगर आप गौर से पढ़ें तो जब बिखेरा गया, बोया गया, वो कितने परसेंट था? 100%, 100%, 100 गुना वहाँ पर बीज बोया गया, बिखेरा गया। लेकिन अगर आप गौर करें तो 50% जो हैं वो फ़ौरन कबूल कर लेते हैं, वो आर्जी होते हैं। तब 25% सख्त ज़मीन पे गिरा, वो सख्त दिल है पहले ही से, तो जिन्होंने कबूल किया वो 25% थे। लेकिन खुदा का कलाम कहता आपने क्या करना है? बीज बोते रहना है और अपनी तरफ से कितना? 100% कोशिश, 100%, 100 फोल्ड आपने कोशिश करनी है। और कीप डूइंग दैट, कीप डूइंग दैट, कीप डूइंग दैट। इट्स नॉट ईजी, स्पेशली उन लोगों के लिए जो ऑलरेडी उनका फेथ गलत है या उनकी आइडियालॉजी दैट इज़ रॉन्ग। दे आर नॉट रॉन्ग, जिस चीज़ पे वो बिलीव करें दैट इज़ रॉन्ग। वो उतने ही अपने ईमान में पक्के या अपने ईमान में मजबूत हैं जिस कदर हम हो सकते हैं। लेकिन हमें क्या साबित करना है कि जो आइडियालॉजी है उनकी, हमें इख्तलाफ है उसकी आइडियालॉजी से, उस तालीम से, उस डॉक्ट्रिन से। वैसे हैं जैसे हम हैं, खुदा की एक मखलूक है, जैसे क्रिश्चियन है, जैसे यहूदी है, जैसे कोई भी है, हिंदू है, मुस्लिम है, कुछ भी है, दे आर ऑल पीपल। तो हमें उनकी सख्ती को भी बर्दाश्त करना है, क्योंकि हम समझ सकते हैं दैट इज़ नॉट ईजी टू जस्ट आप रीच करें फ़ौरन। आपको मैं अपने दिल की बात बताऊं, कई दफ़ा मैं इस मीडिया के ज़रिए से, इस चैनल के ज़रिए से, जो कि हमारे पास आज फ्रीडम है, टाइम है, और किस तरह लोग इसको इस्तेमाल कर रहे हैं कि मैं ये काम शुरू करूं, लेकिन मैं हेजिटेट हो जाता हूँ। कई दफ़ा मैं अपनी ज़ात में पाता हूँ कि मेरे अंदर उतनी बर्दाश्त नहीं है
میرے اندر اس قدر جس طرح میں لوگوں کو کرسچن پرنس کو سیم شمعون ڈیوڈ اور جو اس میڈیا میں یہ کام وہ ان کی ذرا سی کرسچینٹی کے خلاف یا جیزس کے خلاف ہو تو شاید غصے میں اپنے جذبات پر قائم نہ رکھتا ہوں. میں اس کے لیے آج بھی دعا کرتا ہوں. مجھے خداوندہ صبر، جس طرح کہ آپ دیکھیں پچھلے دن ہی میں سن رہا تھا کرسچن پرنس کی ایک مسلم کے ساتھ، تو وہ شروع سے اس کو بڑی بری باتیں کہہ رہا ہے، بڑی کبھی کوئی تو وہ کہتا ہے اٹس اوکے یو کین سے می لائک دس. تو اپنا اس نے جو مدعا تھا اس پہ قائم رہا. وہ بندہ 15 سے 20 سال سے یہ کام کر رہا ہے اور اس کو کس قدر دھمکیاں اور اس کو کس قدر گندی گالیاں اور تھریٹ اور یہ وہ، تو دیٹ از ناٹ ایزی. لیکن اگر آپ کے دل میں یہ خواہش ہے پول کی طرح تو خداوند آپ کو ایک دن ضرور کامیاب کرے گا. خداوند آپ کی دعاؤں کو، آپ کے روزوں کو، آپ کی سٹرگل کو، آپ کے آنسوؤں کو نہیں بھولتا. آپ نے اپنا کام جاری رکھنا ہے اور اس انداز سے کہ آپ ان سے محبت رکھتے ہیں. اف دے کال یو نیم اور برا بلا کہیں تو خداوند نے کہا خداوند ان کو معاف کر، کیونکہ یہ نہیں جانتے کہ کیا کہتے اور کیا کرتے ہیں. تو دیٹ شوڈ بی آپ کا سوچ اور آپ کی ہونی چاہیے کہ جو مرضی کہیں، چاہے راستے میں کتنے بھی سٹرامز آئیں، چاہے آپ قید میں جکڑے جائیں، لیکن آپ لگے رہیں گے تو یو ول گیٹ ٹو. ایک دن خداوند نے کہا کہ اگر ہم ہمت نہ ہاریں گے تو وقت پر کاٹیں گے. آپ اس سچویشن کو جو ہم یہاں پہ دیکھتے ہیں آپ اس کو یاد رکھیں اور مصیبتوں کے لیے اپنے آپ کو تیار کریں. میں اور آپ پول سے بہتر نہیں ہو سکتے، تو پول یسوع سے بہتر نہیں ہو سکتا، تو یسوع سے بڑھ کر کون اچھی تعلیم دے سکتا ہے؟ یسوع سے بڑھ کر بڑے معجزات کون کر سکتا ہے؟ تو جو معجزات دیکھ کر بھی ایمان نہ لائے، یہ نہیں کہ جس نے معجزہ دیکھا اس سب نے مان لے آئے. کئی لوگوں کی یہ شرط ہوتی ہے کہ جی بڑے معجزے آپ کا خدا کرتا ہے، یہ کرتا ہے تو ساڈا ہے کرے تو پھر اسی بھی مان. نو، کبھی ایسا نہ سوچ. آپ اولڈ ٹیسٹمنٹ میں جائیں، سمندر پھٹ گیا، میں مانا 40 سال پکڑ کپڑے نہ پھٹے، یہ نہ کہ تو پھر وہ واپس جانا چاہتے تھے. معجزات بھی خدا ان کے لیے کرتا ہے جو سچے دل سے اس کی تلاش کرتے ہیں. معجزات کے منتظر نہیں، وہ خدا کی آواز کو سننا چاہتے ہیں، سچے خدا کو قبول کرنا چاہتے ہیں. میں سمجھتا ہوں کہ آج اگر ہم اس دور میں رہ رہے ہیں، آج تو ماڈرن دور ہے، لوگ طرح کی، آج ٹیکنالوجی کا دور ہے. آج وہ باتیں جو کبھی لوگ سوچتے بھی نہیں تھے، جیسے کہ میں ایتھیسٹ سے ہے، ایولیوشنر سے ہے اور طرح کے سائنٹسٹ سے واسطہ پڑتا ہے، وہ ہم کو ایکچولی بیوقوف سمجھتے ہیں. وہ سمجھتے ہیں کہ یہ بیوقوف لوگ ہیں جو آج بھی اس طرح کی گھڑی گڑائی اور فیری ٹیل پر یقین رکھتے ہیں. لیکن ہم جانتے ہیں کہ خدا کا کلام سچا ہے. تو ہمت نہ ہاریں، فروٹفل ہوں گے. آگے ورس 24 میں لکھا، بعض نے اس کی باتوں کو مان لیا اور بعض نے نہ مانا. جب آپس میں متفق نہ ہوئے تو پولس کے اس ایک بات کے کہنے پر رخصت ہوئے کہ روح القدس نے یسایہ نبی کی معرفت تمہارے باپ دادا سے خوب کہا کہ اس امت کے پاس جا کر کہہ کہ تم کانوں سے سنو گے اور ہرگز نہ سمجھو گے، اور آنکھوں سے دیکھو گے اور ہرگز معلوم نہ کرو گے، کیونکہ اس امت کے دل پر چربی چھا گئی ہے اور وہ کانوں سے اونچا سنتے ہیں اور انہوں نے اپنی آنکھیں بند کر لی ہیں. کہیں ایسا نہ ہو کہ آنکھوں سے معلوم کریں، وہ کانوں سے سنیں اور دل سے سمجھیں اور رجوع لائیں اور میں انہیں شفا بخشوں. بس تم کو معلوم ہو کہ خدا کی اس نجات کا پیغام غیر قوموں کے پاس بھیجا گیا ہے اور وہ اسے سن بھی لیں گے. اور جب اس نے یہ کہا تو یہودی آپس میں بہت بحث کرتے چلے گئے. اب غور کریں کہ یہ یہودی کس بات سے ناراض ہو کر وہاں سے گئے. یہودی وہاں سے اس بات پہ جب اس نے ورس 28 میں غیر قوموں کا نام لیا تو پھر تو وہ یہ تو وہ سننا ہی برداشت نہیں کرتے تھے. آپ کو یاد ہوگا پہلے بھی جب سٹارٹ میں پہلی دفعہ جب وہ پکڑا گیا تو جب غیر قوموں کا نام لیا تو انہوں نے کہا کہ بس اس کو یہاں سے ختم کر دو، مار دو اس کو، اس کا زندہ رہنا ٹھیک نہیں ہے، یہ شر پسند آدمی ہے. اصل میں اگر آپ یہ یسایہ کی جو پیشن گوئی ابھی ہم نے کوٹ کیا اس کو پڑھیں تو اس میں پہلے سے اس بات کے بارے میں لکھ دیا گیا تھا. یہودیوں کی کنفیوژن کیا تھی؟ یہودیوں کی کنفیوژن یہ تھی کہ وہ مسیح کے بارے میں کنفیوز تھے، کیونکہ مسیح کے بارے میں دو طرح کی پیشن گوئیاں ہیں. ایک پیشن گوئی ہے کہ وہ آئے گا
اور سارا کچھ بحال کر کے داؤد کے تخت پر حکمران ہوگا۔ دوسری پیشن گوئی ہے یسایہ 53 کہ وہ آئے گا تو وہ مارا جائے گا، کوٹا جائے گا، اس پہ الزام لگایا جائے گا۔ تو ان دونوں کے اندر یہ پرابلم ہے کہ یسایہ چیپٹر 53 کی پیشن گوئی وہ ان کے پلے نہیں پڑتی۔ بہت سارے یہودی اس چیپٹر کے اوپر بات ہی نہیں کرتے، اور جب وہ پلے نہیں پڑتے تو وہ کہتے ہیں یہ جو مصیبت کا ذکر کیا ہے 53 چیپٹر میں، یہ اسرائیل کی کلیکٹیولی مصیبتوں کے بارے میں ذکر ہے، اور بہت سارے پڑھتے ہی نہیں ہیں، مطلب کہ نا، کیونکہ اس کو جتنا بھی وہ پڑھتے ہیں وہ always pointed them to Jesus Christ، تو اس لیے ان کے پاس کوئی پراپر جواب نہیں ہے اس کے بارے میں۔ خدا یسوع مسیح کی 2 آمد کے بارے میں وہ کنفیوز تھے، لیکن ہم جانتے ہیں کہ پہلی آمد جو تھی وہ کیا تھی؟ گناہ کا کفارہ۔ اگر ڈینیل چیپٹر 9:27 میں جا پڑے تو وہ پہلی آمد جو تھی وہ تھی گناہ کا کفارہ، دوسری آمد میں اس نے حکومت اور عدالت کرنی ہے، جبکہ وہ کہتے ہیں ایک ہی آمد میں یہ سارا کچھ ہوگا، ڈیتھ اینڈ ریزریکشن۔ اس کو سمجھنا بہت ضروری ہے، جبکہ وہ اس کو سمجھنے سے قاصر تھے، وہ ویٹ کر رہے ہیں تو مسائل، تو ان کی یہ سارا انتظار جو ہے وہ ویسٹ آف ٹائم ہے۔ کیوں؟ اگر آج کوئی مسیح آ بھی جائے، لیٹس سے کہ وہ جو آ کے دعویٰ کرتا ہے، تو وہ اپنے آپ کو مسیح ثابت ہی نہیں کر سکتا کلام مقدس کے مطابق۔ وہ کس طرح؟ سب سے پہلے جو مسیح کے بارے میں پیشن گوئیاں تھیں اس کو ثابت کرنا، بڑی باتیں، لیکن چند اس کو کیا ثابت کرنا ہے؟ پہلے وہ داؤد کی نسل سے ہو۔ اب داؤد نسل سے اس کو کون ثابت کرے گا کہ یہ داؤد کی نسل سے ہے؟ پھر اس کو بیت لحم میں پیدا ہونا ضروری ہے، 30 سکوں میں اس کا بیچا جانا بھی ضروری ہے۔ یہ اولڈ ٹیسٹامنٹ کی پروفیسی کہہ رہا ہوں، اور سکوں کا بیچا جانا کے لیے اس کو ہیکل کا ہونا ضروری ہے، کیونکہ اس کے بعد سکے ہیکل میں پھینکے گئے، جس کے بعد وہ کھیت خریدا گیا۔ ایک اور بات، سام 22، اس طرح کی بہت سی پیشن گوئیاں ہیں جو آج کے دور میں ناممکن ہے کہ کوئی مسیح کا دعویٰ کرے تو وہ اس کو پورا کر سکے۔ جیسا کہ یہاں پر اس نے لکھا کہ موسیٰ کی طرح تو نبیوں کے صحیفوں سے اس کو ثابت کرنا ہی ناممکن ہے۔ تو یہاں پر اسی لیے اس نے کہا کہ یہ لوگ دیکھتے ہوئے نہ دیکھیں گے، کانوں سے سنیں گے پھر بھی نہ سمجھیں گے، اور ہرگز معلوم نہ کریں گے۔ اس کا وجہ کیا ہے کہ اس قوم کے دلوں پر چربی چھا گئی ہے۔ اگر آج اسرائیل کو چاہے نا تو آپ کو بے شک لگتا ہے کہ اسرائیل پراسپر، اسرائیل اپنا ملک ہے، اسٹرانگ ہے، سب کچھ ہے، لیکن تو جیسا ٹائنی پرسنٹ جو آرتھوڈکس جیوش ہیں وہی ایمان ہے۔ موسٹ آف یہودی جو ہیں وہ صرف نام کے یہودی ہیں، دے ڈونٹ بلیو اینی تھنگ۔ لیکن اس کے باوجود پتہ ہے آپ دیکھیں سبت کو منائیں گے، کوشر کھانا کھائیں گے، اور اس طرح کی رسم و رسوم کو مناتے ہیں، لیکن دے ڈونٹ بلیو ایون گاڈ۔ اس وجہ سے وہ ایک قوم اور ایک جگہ پہ ہیں، اور ہر طرح کی برائی آپ دیکھیں گے وہاں پر، ہر طرح کی نائٹ کلب اور گے کے بڑے بڑے کلبز ہیں، اور بہت بڑے بڑے فنکشن ہوتے ہیں، اور پریڈز ہوتی ہیں، اور ہر طرح کی ماڈرن برائی وہاں پہ موجود ہے۔ ایک اور بڑی عجیب بات ہے، اگر کوئی وہاں پر سٹیزن شپ لینا چاہے تو سب سے پہلے اس کو یہودی ہونا ضروری ہے۔ تو کوئی بھی اگر امریکہ سے یا دنیا کے کسی علاقے سے شفٹ ہو کے وہاں پر جاتا ہے، اس کو یہ شو کرنا اس کے پیرنٹ میں سے ایک جو ہے وہ یہودی ہے۔ ایون اگر ان کے پیرنٹس میں سے ایک مسلم ہے یا وہ بدھسٹ ہے، مطلب کہ اس کے پیرنٹس میں کوئی بھی ہو، دے ول گیٹ سٹیزن شپ۔ لیکن اگر ان کی پیرنٹنگ میں اس میں ایک کرسچن ہو، دے ول ناٹ گیو دیم سٹیزن شپ، کیونکہ کرسچینٹی کو کہتے ہیں کہ کرسچینٹی نے جتنا ڈیمیج ہمیں کیا یہودیت کو یا کس طرح یہ ہمارے لیے سب سے بڑی تھریٹ۔ اس کے باوجود یہ نہیں کہ کرسچن وہاں پہ رہتے نہیں ہیں، لیکن یہ میں بتا رہا ہوں کہ خداوند نے کہا ہے کہ اس امت کے پاس جا کر کہہ کہ تم کانوں سے سنو گے اور ہرگز نہ سمجھو گے، اور آنکھوں سے دیکھو گے اور ہرگز معلوم نہ کرو گے، کیونکہ اس امت کے دل پر چربی چھا گئی ہے، اور وہ کانوں سے اونچا سنتے ہیں اور انہوں نے اپنی آنکھیں بند کر لی ہیں۔ کہیں ایسا نہ ہو کہ آنکھوں سے معلوم کریں، وہ کانوں سے سنیں اور دل سے سمجھے اور رجوع لائیں، اور میں انہیں شفا بخشوں۔ لیکن ٹائم از کمنگ ویری سون کہ وہ کانوں سے سنیں گے اور دل سے سمجھیں گے تاکہ ان کو شفا بھی۔ ٹائم از کمنگ ویری سون جب وہ بقیہ جو اسرائیل کا ہے، رومن 11 لکھا، وہ ایمان لائے گا۔ ورس 30 آخر میں چلتے ہیں۔
اور وہ پورے 2 برس اپنے کرایہ کے گھر میں رہا اور جو اس کے پاس آتے تھے ان سب سے ملتا اور کمال دلیری سے بغیر روک ٹوک کے خدا کی بادشاہی کی منادی کرتا اور خدا یسوع مسیح کی باتیں سکھاتا رہا. ونڈرفل. اس قید کے باوجود وہاں کے جتنے بھی ارد گرد کے مسیحی تھے، وہاں کے جتنے بھی لیڈر تھے، وہ اس کے پاس آتے تھے، اس سے سیکھتے تھے، کیونکہ جو ملنے جلنے آتے تھے ان کو کھلی اجازت تھی، کیونکہ یہ ایک روایتی جیل میں نہیں تھا جیسے عام جیلوں میں ہوتے ہیں. یہ ایک کرائے کے گھر میں رہتا تھا اور اسے یہ رعایت ملی تھی کہ وہ بے شک باہر خود نہیں جا سکتا تھا، لیکن اینی باڈی کین کم اینڈ اس کے ساتھ بیٹھ کے بات چیت کر سکتے. لکھا ہے کہ وہ کثرت سے اس کے پاس آیا جایا کرتے تھے. اور یہ اسے کیوں رعایت ملی تھی، اس کو یہ سہولت کیوں ملی تھی؟ کیونکہ رومن گورنمنٹ کی نظر میں، ہم نے پیچھے ہی پڑھا، اس نے بتایا کہ انہوں نے ساری تحقیقات کر کے، انویسٹیگیشن کر کے مجھ میں کوئی ایسی بات نہ پائی جس میں میرے قتل کے لائق یا میں کوئی ایسا کرمنل نہیں تھا. تو روم کی حکومت کو اس بندے سے کوئی خطرہ نہیں تھا کہ یہ ہی واز ناٹ اے کرمنل اور ڈینجرس کوئی پریزنر تھا. ان جانتے تھے کہ اس کو بیجا اور جھوٹے الزام میں پھنسایا گیا ہے. تو وہ وہاں پر کھلے طور پر 2 سال تک لکھا ہے کہ اس کرائے کے گھر میں رہ کر دلیری سے خدا کی بادشاہی کی منادی کرتا اور یسوع مسیح کے بارے میں باتیں سکھاتا رہا. دیٹ واز ایکچولی یہ کہہ سکتے ہیں وہی پریزن اس کا پلپٹ بن گیا. اور وہاں پر اس نے 2 سال میں بہت زیادہ خداوند کی بارے میں منادی کی، اور جو وہاں کے لیڈر تھے، وہاں کے چرچ کے لوگ تھے، وہ اس کے پاس آتے رہے. اینڈ میں اس کو اینڈ اس طرح کرنا چاہتا ہوں جب وہ اپنی زنجیروں کا ذکر کرتا ہے کہ میں زنجیر سے جکڑا ہوا ہوں. اکثر وہ اپنے دوسرے خطوں میں بھی زنجیروں کا ذکر کرتا ہے، لیکن جب وہ زنجیروں کا ذکر کرتا ہے تو اس میں جو اس کا مقصد ہے وہ یہ نہیں کہ وہ اپنے آپ کے کہتا ہے مجھ پہ ترس کھاؤ، دیکھو جی میں ہاتھ کڑیاں لگی ہیں، چینہ لگی ہیں، بیڑیاں پئی ہیں. اس میں خاص مقصد اس کا یہ بتانا ہوتا ہے کہ ایکچولی آئی ایم اے فری مین، خدا نے مجھے فری کر دیا ہے، آزاد کر دیا ہے، لیکن اگر میں جکڑا ہوا تو یہ خدا کی مرضی ہے. خدا کی مرضی سے اور اپنی بھی مرضی سے میں قید ہوں، ورنہ یہ جو حکومتیں ہیں، جو سولجر ہیں، یہ آرمی ہیں، دے کانٹ ہولڈ می ان دس پریزن. خدا کی مرضی سے میں یہاں پہ قید ہوں. اگر آپ کہیں یار خدا کی اس میں کیا حکمت ہو سکتی ہے کیا، کیونکہ 2 سال پہلے لے لیں 2 سال ادھر میں، اور تقریباً بیچ میں جو ٹائم ہے شپ ریک کا اور سارا 6 months، مور دین 4 years ہی واز ان پریزن. 4 years. لیکن کیا خدا کا یہ بندہ جو جہاں بھی جاتا چرچ بلڈ کرتا، بہت سے لوگوں کو جیت رہا تھا، وائی گاڈ ڈیڈ دیٹ؟ خدا نے اس کو کیوں آزاد نہیں رکھا؟ کیا خدا کی مرضی تھی اس بندے کے بارے میں؟ میں ایک بات کہوں تو آپ کو سمجھ آ جائے. 4 خط اس نے افسیوں، فلپیوں، کلسیوں اور فلمون، اور آخری لیٹر جو ٹمیتھیس کا تھا، دوسرا لیٹر ہی ریٹن فرام دا پریزن. ان خطوں کو آپ اگر غور کریں تو دیٹ از اے ڈیپ تھیولوجی. افسیوں، فلپیوں، کلسیوں اور فلمون، ونڈرفل ٹیچنگ یہاں پہ ہمیں ملتی ہے. خدا نے یہ نہیں کہ اس قید خانے میں وہ ایسے ڈنجن میں رہے جس میں بیماری رہے اور بہت سیڈ، اور اس قید خانے میں اس کے پاس لوگ کیپ کمنگ. اینڈ چند لیٹرز میں ذکر ہے کہ اس کے ساتھ اور لوگ بھی تھے، لوکا اس کے ساتھ تھا. وہ بے شک اس گھر میں نہیں رہتے تھے، لیکن میرا خیال ہے کہ وہ اس کے پاس ہی زیادہ وقت گزارتے ہوں گے. اس کے بارے میں بائبل مقدس میں بہت ساری خطوں میں حوالے ہیں. ایک بات اور کہ ایک سپاہی ہر ٹائم اس کے ساتھ رہتا تھا. 6 سے 8 گھنٹے اس کی ڈیوٹی ہوتی تھی. اگر تو 6 گھنٹے تو پھر 24 گھنٹوں میں شفٹیں بدلتی تھی. تو اگر 8 گھنٹے تو پھر میرا خیال 3. اس میں کسی نے کہا کہ وہ ایک سپاہی کے ساتھ جکڑا ہوا تھا، لیکن میں سمجھتا ہوں کہ اگر ہم خدا کے پوائنٹ آف ویو سے دیکھیں تو سپاہی اس کے ساتھ جکڑا ہوا تھا. ہی ہیز ٹو لسن فال آل دا ٹائم. جب وہ وہاں پہ لوگ آتے ہوں گے وہ بھی اسے سننا ہی پڑتا ہوگا، اور وہ کتنے ہی بدل کے آتے رہے، کتنے ہی لوگوں کو اس نے خدا کا کلام سنایا. میں سمجھتا ہوں کہ پول کے پاس جو وقت گزارتے ہوں گے، کئی دفعہ دوسرا آتا ہوگا تو کہتا ہوگا یار ہاں تیری ڈیوٹی ڈبل میں کر لا، جا تو آج چھٹی کر.
पौल जैसे बंदे के पास जो एक सूरमा था, तो उसके रूहानी एक आयत देखे, फिलिपियों चैप्टर 1 वर्स 12 और 13 गौर करें। और ऐ भाइयों, मैं चाहता हूं कि तुम जान लो कि जो मुझ पर गुजरा वो खुशखबरी की तरक्की ही का बायस हुआ। ये जेल से लिख रहा है उनको, फिलिपियों को जो खत लिखा। वर्स 13 गौर करें, यहाँ तक कि कैसरी सिपाहियों की सारी पलटन और बाकी सब लोगों में मशहूर हो गया कि मैं मसीह के वास्ते कैद हूँ। यानी कि मशहूर हो गया, हर बंदा जानता है इज नॉट क्रिमिनल, इसने कोई क्राइम नहीं किया, इसने कोई डाका नहीं डाला, इसने कोई ज़िना नहीं किया, इसने कोई बुरी बात नहीं की, ये मसीह के वास्ते यहाँ पर कैद है। कहाँ, किन में मशहूर हो गया? कैसरी सिपाहियों की सारी पलटन। गौर करें, सारी पलटन में किस कि पलटन में हमेशा वो बदल बदल के लोग आते, और हर एक बंदा जान गया कि हु इज पॉल। और जब ये बंदा वहां पे जाता तो लोगों को बताता। ये शाही पलटन थी, ये खास रैंक था जिसके सारे लोग शाही महल में भी जाया करते थे, और वहां भी उसकी, और किस तरह ये दिलेरी से और मजबूती से यकीन के साथ कह सकते हैं कि कैसर का घराना ईमान लाया। इसी की अगर चैप्टर 4 में चले जाएं तो वहां पे लिखा है, उसकी आखिर में वो कहता है, वर्स 21 और 22 में सुने जरा, हर एक मुकद्दस से जो मसीह यीशु में है सलाम कहो, जो भाई मेरे साथ है तुम्हें सलाम कहते हैं। आगे वर्स 22, सब मुकद्दस खुसूसन कैसर के घर वाले तुम्हें सलाम कहते हैं। वाह, कैसर के घर वाले, शाही खानदान जो था वहां तक कि खुदा का कलाम पहुंचा। सारी पलटन में खुदा का कलाम, पलटन के सिपाही वहां जब जाते थे किसी बार तो वहां भी खुदा का कलाम पहुंचा। वाह, एक जगह कहता है कि मैं तो कैद हूं लेकिन खुदा उनका कलाम कैद नहीं है। वहां रह के जो उसने खिदमत की वो अपने पूरे बाकी टाइम में नहीं की, जहां जहां तक वो पहुंचा, जहां जहां तक खुदा का कलाम पहुंचा। कॉलोसियन चैप्टर 4 वर्स 3 में लिखा है, और साथ साथ हमारे लिए भी दुआ किया करो कि खुदा हम पर कलाम का दरवाजा खोले, ताकि मैं मसीह के उस भेद को बयान कर सकूं जिसके सबब से कैद भी हूं। कैद का जिक्र करने का मतलब ये नहीं होता कि अपने पे कोई तरस खाने की बात करता है। अब वो हमेशा उनसे कहता है अगर मेरे लिए दुआ करना है कैद में, ये नहीं कि कैद से छुट्टी, मेरे लिए कलाम का दरवाजा खोले। आगे कॉलोसियन 4:7 में लिखा है, प्यारा भाई दयानतदार खादम, तो जो खुदावंद में हम खिदमत है मेरा सारा हाल तुम्हें बता देगा। यानी कि ये लोग उसके साथ शामिल थे, उसकी खिदमत भी करते थे और उसके कलाम को बाहर भी लेके जाते थे। उससे मैंने इसलिए तुम्हारे पास भेजा है कि तुम हमारी हालत से वाकिफ हो जाओ और वो तुम्हारे दिलों को तसल्ली दे। और उसके साथ अनिस्मुस को भी भेजा जो दयानतदार और प्यारा भाई और तुम में से ये भी तुम्हें सब बातें बता देगा। वर्स 10, इरास्तुस जो मेरे साथ कैद है तुमको सलाम कहता है। मैंने बताया था ना कि शिप में ये लोग वो थे जिन्होंने अपनी मर्जी से पौल के साथ अपने आप को कैद रखा था। बरनबास का रिश्तेदार मरकस, और वर्स 11, और यसु जो यूस्तस कहलाता है मख्तूनों में से है, सिर्फ यही खुदा की बादशाही के लिए मेरे हम खिदमत और मेरी तसल्ली का बात। बड़ी इंपॉर्टेंट वर्स है जिसका नाम लिखा है मख्तूनों में से है, मतलब यहूदियों में से भी, उनको भी खुदा उनके पास लाया। और ये उसके साथ ना सिर्फ मसीह को कबूल किया बल्कि खिदमत भी करते थे उसके साथ। और लिखा है कि मख्तूनों में से सिर्फ यही खुदा की बादशाही के लिए मेरे हम खिदमत है। यानी कि हम खिदमत होना या मसीह को कबूल करना दो डिफरेंट। बहुत से कबूल किए लेकिन ये मेरे साथ खिदमत भी कर रहा है और मेरी तसल्ली का बाइस है। वाह, वर्स 14 में लिखा है, प्यारा तबीब लूका दिमास तुम्हें सलाम कहते हैं। आखिर में कहता है वर्स 18 में, मैं पौलुस अपने हाथों से सलाम लिखता हूँ, मेरी जंजीरों को याद रखना, तुम पर फजल होता रहे। जिंदगी के 4 साल पौलुस ने कैद में गुजारे। जैसे मैंने कहा कोई सकता है शायद वेस्ट उसने साथ। किसी ने एक बात कही, मैं कोट करता हूँ, उसने कहा जितने उसने कैद में साल गुजारे उन सालों से ज़्यादा इम्पैक्ट किया उन सालों ने जो कैद में गुजारे, क्योंकि वहाँ उसने खत लिखा, बहुत से लोग फ्रीली आके उससे बातें करते थे और उसकी जो असाइनमेंट थी खुदा ने उसको पूरी की। एंड में मैं आपसे एक सवाल करना चाहता हूँ कि कभी आप इस तरह फील किया है अपने हालात को देख, अपनी सिचुएशन को देख के, अपने काम काज को देख के बोर ही हो गया ज़िंदगी, तो मैं तो घर च कैद होके रह गया। कि अक्सर लोग कह देते हैं यार मैं तो कैद ही होके रह गया, या कई दफ़ा कहते हैं यार बच्चियां दी बस जिम्मेदारी रह गई, मेरी तो ज़िंदगी च कोई है नहीं। वो फलां देखो फलां कितना आज़ाद है, कभी उधर जा रहा है, ये कर रहा है, वो कर रहा है, मेरी से तो मशक्क़त कर करके मर जाना ऐसे। आई एम जस्ट स्टक।
आई एम जस्ट स्टक। इर्द गिर्द के माहौल से, किसी बात से भी आप अपने आप को कैद समझ सकते हैं, जकड़े हुए समझ से, स्टक समझ सकते हैं। एक लेडी का नाम है सुजाना वेस्ली, 19 बच्चे थे उनके, और अगर आप हिस्ट्री पढ़ी ना 19 बच्चों में क्या क्या बने, सिर्फ मैं 2 का नाम लूँगा, चार्ल्स वेस्ली और जॉन वेस्ली, जिन्होंने उस दौर में ये ब्रिटिश आइल्स जो था उसको गॉस्पेल से भर दिया था। ऐसी अपने बच्चों की परवरिश की उसने। मार्टिन लूथर ने कैद में जब था तो उसने लैटिन से जर्मन में न्यू टेस्टामेंट का तर्जुमा किया, जो उनके लिए बहुत बड़ी बात थी। जॉन बनियन कैद में उसने लिखा पिलग्रिम प्रोग्रेस, मिलियंस ऑफ कॉपी वर सोल्ड। आज भी उससे वो इतनी पॉपुलर है कि कितने लोगों ने उससे ही सिर्फ निजात पाई। बड़े नाम ले सकते। किसी ने कहा कि यार पॉल का जो एंड हुआ है अब्रप्टली ऐसे, क्या हुआ उसके साथ, क्या ये कोई पता नहीं चला क्या हुआ। तो सबसे पहला तो जवाब ये है, द स्टोरी इज नॉट अबाउट पॉल, स्टोरी इज अबाउट क्राइस्ट, द क्राइस्ट ऑलवेज लिव। अब देखिए कभी पॉल की, कभी पीटर की, कभी जॉन की, किसी की भी एंड का डिटेल्स वगैरह नहीं दी गई। व्हाई? दे आर नॉट इम्पोर्टेंट देन द क्राइस्ट। किसी ने कहा कि नो 28 इज एंड, 29 इज स्टार्ट। 29 इज व्हाट? यू आर 29, यू आर 30, यू आर 31। खुदावंद ने कहा कि मैं दुनिया के आखिर तक तुम्हारे साथ हूं। खुदावंद जिंदा है, तो इसलिए कैरी ऑन दिस गॉस्पेल। ये वहां पे खत्म नहीं होती, जब तक खुदावंद नहीं आते तब तक ये जारी रहेगी गॉस्पेल, ये मुनादी जारी रहेगी। अब यहाँ पे मैं यही कहना चाहता हूँ, यू हैव टू कैरी ऑन द टॉर्च। आप इस मैसेज को कैरी ऑन, और आप अपनी कैद को, मुशक्कत को यीशु के कलाम से भर। आप इसको कैद ना समझे। खुदावंद से कहें कि खुदावंद ने अगर इस सिचुएशन मुझे रखा है, कई चीज़ें मेरी कोशिश के बावजूद मैं इससे नहीं निकल पाया। पॉल ने भी कई दफ़ा कहा इधर चलो ना, खुदा ने उसको एक असार में रखा कि यहाँ ही रह के तुम्हें ये काम करना है। तो देखें उसने क्या किया, उसने उस कैद को क्या किया, ही टर्न दिस प्रिजन इनटू पुलपिट। आप भी ऐसा कर सकते हैं, मैं भी ऐसा कर सकता हूँ। पॉल का सफर जरूर पूरा हुआ और खुशखबरी का अभी इख्तिताम नहीं हुआ। जो हिस्ट्री बताती है कि 2 साल बाद जब पॉल को यहाँ से रहा किया गया, तो बहुत सारे लोगों का ख्याल है कि वो 1 साल के लिए तकरीबन रहा हुआ मुख्तसर। उसके बाद वो 2-3 जगह पे गया, फिलमोन से मिला, इफिसस गया, और ट्रोआस में एक जगह है वहां पे फिर कैद कर लिया गया, और वापस प्रिजन रोम ने। आज अगर आप जाएं रोम ने तो एक प्रिजन है मार्मटीन प्रिजन, वहां पे जाएं, तब उसको अब उस प्रिजन में रखा गया। वो एक सुराख सा है, होल सा है, तो उस प्रिजन में रखा गया। दैट वाज रियल प्रिजन। वहां उसको इजाजत नहीं थी। वहां से उसने तिमुथियुस को वो खत लिखा था उस प्रिजन से कि मेरे कूच का वक्त आ चुका है, मैं अच्छी कुश्ती लड़ चुका, मैंने दौड़ को ख़त्म किया, मैंने ईमान को महफूज रखा। अब वो रास्तबाजी का ताज मेरे लिए खुदावंद, बल्कि उन सब के लिए जो उसके मुंतज़िर हैं, लेकर खुदावंद मेरे इस्तकबाल में। वहाँ से चंद दिनों के बाद ही उसको निकाल कर नीरो के सामने पेश किया गया। नीरो ने उसके कत्ल का, उसके सर को जुदा करने का हुक्म दिया, और उससे थोड़ी ही दूर एक जगह है पिसलिका जूलिया, जहाँ पर ले जाकर उसका सर तन से जुदा कर दिया गया। तो दैट इज़ द एंड ऑफ जर्नी ऑफ पॉल। लेकिन हमारे लिए खुद ने एक ओपन डोर रखा हुआ है। खुदावंद तेरा शुक्र, तेरी हमद, तेरी तारीफ़ हो आज के इस वक्त के लिए जो तूने मुझे दिया है। मैं इसके लिए तेरा शुक्र अदा करता हूँ। इस कलाम के वसीले से खुदावंद तू अपने लोगों को बरकत दे, और हमें जो इससे सीखा है, हमने जो हमारे दिल में तूने आज शम्मे जलाई है, जो एक लफ्ज़ भी हमारे दिल में इस कलाम से लगा खुदावंद, उसको हम सोचें, उस पर गौर करें, दुआ करें, और तो हमारे लिए नया दरवाज़ा खोल खुदावंदा। ब्लेस यू पीपल, इन जीसस नेम वी प्रे, आमीन। आए हम खुदावंद की सिखाई हुई दुआ में शामिल हों। हमारे बाप, तू जो आसमान पर है, तेरा नाम पाक माना जाए, तेरी बादशाहत आए, तेरी मर्ज़ी जैसे आसमान पर पूरी होती है ज़मीन पर भी हो। हमारे रोज़ की रोटी आज में बख्श दे, और जिस तरह हम अपने कसूरवार को माफ़ करते हैं, तू हमारे कसूर माफ़ कर। हमें आज़माइश में न पड़ने दे, बल्कि बुराई से बचा, क्योंकि बादशाहत, कुदरत और जलाल हमेशा तेरे हैं। आमीन। गॉड ब्लेस यू।